अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप वीज़ा न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज फिर एक बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आया हूं जिसकी बहुत अरसे से मुझे फरमाइश की जा रही थी। तो आज टाइम मिला, मैंने कहा चलें आज आपको ये वाली इन्फॉर्मेशन दे दें। इन्फॉर्मेशन क्या है? बहुत सारे बहनें भी और भाई भी जो हैं ये पूछते हैं कि जी अगर हम यूरोप में आएँ तो कौन सा काम जो है ऐसा कि हम अपनी अपनी होम कंट्री से सीख कर आएँ तो वहाँ पे फ़ायदा हो सकता है। तो मैंने एक्सपीरियंस तो बहुत ज़्यादा है मेरा इस चीज़ में, इन मामलों में अक्सर देखने में आता है। सारी ज़िंदगी यहीं पे गुजरी है पूरे यूरोप में। और आज मैं आपको बताऊंगा कि जेंट्स के लिए कौन सा काम सही है जो आप सीखेंगे और लेडीज़ के लिए कौन सा काम है ऐसा जो आप पाकिस्तान से या इंडिया से, जहाँ से भी आप हैं, वहाँ से सीख कर अगर आएंगे तो आपको क्या फ़ायदा होगा। तो सारे काम फ़ायदों वाले होते हैं। जो भी हुनर होता है जो भी हैंड वर्क होता है, आप हाथ से जो काम करते हैं उससे बहुत ज़्यादा जो हैं वो फ़ायदे होते हैं और बहुत ज़्यादा पैसा कमाया जाता है उन चीज़ों से। तो इसमें जो मैं काम है वो छोटा भी बताऊंगा और अच्छा और बड़ा काम भी बताऊंगा, इजी भी बताऊंगा, मुश्किल भी बताऊंगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं अपनी बहनों के लिए कि बहनों को कौन सा काम जो है वो सीखकर अपनी होम कंट्री से आना चाहिए जिससे वो डेली के हिसाब से पैसा कमा सकती हैं। अच्छा, एक चीज़ और है, लेडीज़ एंड जेंट्स दोनों के लिए एक चीज़ है कि आप बेशक यूरोप के अंदर अगर ये थाम के आए हैं कि हमने रहना है यहाँ पर, तो आप लीगल हैं या इनलीगल हैं, ये काम आप कर सकते हैं, लेकिन विदाउट पेपर, विदाउट टैक्स। ये मैं बिल्कुल साफ कहूँगा क्योंकि मैं ना तो झूठ बेचता हूँ और ना मैं झूठ को ख़रीदता हूँ। ये जो भी काम होगा, अगर आप लीगल हैं तो फिर तो ज़बरदस्त, अगर आप इनलीगल हैं तो फिर आपको ये काम चोरी छुपे करना पड़ता है। चलें जल्दी से चलते हैं बहनों की तरफ। बहनों के लिए अगर वो आएँ यूरोप के अंदर तो कोशिश करें कि एक ऐसे शहर में जाएं, ऐसी सिटी में जाएं जहाँ पे उनकी अपनी मेजॉरिटी जो है वो ज़्यादा हो। अगर आप इंडिया से हैं तो कोशिश करें वहाँ पे जाएं जहाँ पे इंडियन पीपल्स जो हैं वो ज़्यादा हैं। बेशक यूरोप में कहीं भी, मैं एक कंट्री का नाम नहीं ले रहा, तो वहाँ पे आप सिलाई का काम सीख कर आए, क्योंकि यहाँ पर वो सिस्टम नहीं है जो इंडिया में, पाकिस्तान में टेलरिंग का है। वहाँ पे तो आपको शॉप्स मिल जाती हैं, टेलर मास्टर मिल जाते हैं, लेडीज़ टेलर्स मिल जाती हैं। यहाँ पर बहुत कम ऐसे लोग हैं जो ये काम करते हैं। रेडीमेड ज़्यादातर इस्तेमाल किया जाता है या फिर लोग अपनी अपनी होम कंट्रियों से पार्सल मंगवाते हैं जिनको ज़्यादा ज़रूरत होती है, जो अपना लिबास पहनना चाहती हैं वो अपनी होम कंट्री से। मेरे घर में भी यही है कि हम भी जो है होम कंट्री से मंगवाते हैं, या कोई भी इंडिया से आ रहा है, पाकिस्तान से आ रहा है, कहीं से भी आ रहा है, उसको कहते हैं यार ये फ़लाँ चीज़ जो है ये आपने लेके आनी है। तो यहाँ पे उसकी सिलाई जो है, यहाँ पर भी हम लेके, कोई कपड़ा हमें मिलता है तो हम सिलवाते हैं उसको, और यहाँ पे जो सिलाई है कपड़ों की बहुत ज़्यादा है और लोग देते हैं। एक तो रफ़ यूज़ के लिए होता है, चलें उसकी तो इतनी ज़्यादा सिलाई नहीं है, वो भी कम से कम जो है 25 से 30 यूरो। एक नॉर्मल रफ़ यूज़ के लिए जो शलवार कमीज़ लेडीज़ पहनती हैं उनकी दी जाती है, और जो फैंसी हैं उसकी तो बहुत ज़्यादा जो है सिलाई ली जाती है। एक तो हो गया ये काम। दूसरा लेडीज़ के लिए काम है पार्लर का काम। पार्लर का काम यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त चलता है
اور یہ آپ گھر میں کر سکتی ہیں، اور ٹیلرنگ کا بھی کام جو ہے آپ گھر میں کر سکتی ہیں، جہاں بھی آپ رہتی ہیں۔ صرف ایک آپ کو سلائی مشین کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور پارلر میں تو آپ کے ہاتھ کا کام ہے، یہاں پہ ہر چیز جو ہے وہ آپ کو بازار سے مل جاتی ہے، میک اپ کا سامان ہے، کٹنگ کرنی ہے آپ نے، ہیئر کٹنگ کرنی ہے یا جو بھی کرنا ہے۔ اور یہاں پر جو شوقین لوگ ہیں، لیڈیز شوقین بالوں کو اچھے سے رکھنا، ان کی دیکھ بھال کرنا، وہ تو 100 یورو بھی دیتی ہیں۔ زبردست کام ہے یہ، اگر آپ یہ سیکھ کر اپنی ہوم کنٹری سے آتی ہیں تو، کیونکہ یہاں پہ جو ہے اس کا 3 سال کا کورس ہوتا ہے، وہ آپ کو اسکول میں داخلہ لینا پڑتا ہے اور پیسہ دینا پڑتا ہے یہ کورس کرنے کے لیے، تب جا کے 3 سال کے بعد آپ کو ڈپلومہ ملتا ہے، تب آپ کو کہیں پہ جا کے جاب ملتی ہے۔ جاب کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہیئر کٹنگ کی جاب ہے یا آپ پارلر کا کوئی بھی کام جو ہے وہ جانتی ہیں تو جاب کی یہاں پہ کوئی کمی نہیں ہے، لیکن آپ کے پاس ڈپلومہ ہونا بہت ضروری ہے۔ اور اگر آپ گھر میں کرتی ہیں تو آپ کی اپنی میجورٹی کے لوگ ہی آپ کے پاس جو ہیں وہ آ جاتے ہیں۔ یہ تو ہو گئی بہنوں کی بات، اب چلتے ہیں بھائیوں کی طرف۔ بھائیوں کے لیے بھی ہیئر کٹنگ کا کام بہت ہے، وہ بھی گھر کے اندر بیٹھ کر کر سکتے ہیں، لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے آپ ہیئر ڈریسر ہیں تو وہ آپ سے باہر آج کل جو ریٹ چل رہا ہے وہ کم سے کم جو ہے 20 یورو سے لے کر 30 یورو میری والے ٹاؤن میں ہے۔ 30 یورو بھی لے رہے ہیں، اور تھوڑا سا ہٹ کے کہیں چلے جائیں تو وہاں پہ 20 یورو صرف ہیئر کٹنگ کے دیتے ہیں۔ میں خود جو ہے میں 25 سے 30 یورو دیتا ہوں اپنی ہیئر کٹنگ کے لیے۔ تو اگر آپ یہ کام جانتے ہیں تو آپ 10 یورو بھی لے سکتے ہیں، 15 یورو بھی لے سکتے ہیں۔ ہاں، وہ آپ کو 30 یورو کوئی نہیں دے گا، دینے والے دے جاتے ہیں، کہتے ہیں جی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے، یہ بھی اپنا کام کر رہا ہے، اور وہاں سے بھی ہم شاپ سے بھی جا کے کام ہی اپنا کرواتے ہیں، ہیئر کٹنگ بھی وہیں سے کرواتے ہیں، تو یہ بھی تو ہیئر کٹنگ کر رہا ہے نا۔ بہرحال بہت سارے لوگ ہیں کہتے ہیں جی نہیں، آپ انلیگل کام کر رہے ہو، بغیر پیپروں کے کر رہے ہو، ہم آپ کو وہ پرائز نہیں دیں گے۔ لیکن پھر بھی 10-15 منٹ کے اندر اگر آپ 10-15 یورو لے لیتے ہیں، کما لیتے ہیں، تو کوئی برائی نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کار میکینک، آٹو میکینک کا کام آتا ہے تو بہت زبردست کام ہے، یہ بہت زبردست کام ہے۔ آپ اپنی ہوم کنٹری سے اگر وہ پہلے کا سیکھا ہوا ہے تو آپ کو یہاں پہ پیسے ہی پیسے ہیں اس کام میں۔ آٹو میکینک، آٹو الیکٹریشین، آٹو ڈینٹنگ پینٹنگ۔ ڈینٹنگ پینٹنگ کی وجہ سے اتنی مہنگی ہے کہ لوگ اپنی گاڑی پھینک دیتے ہیں، ڈینٹنگ پینٹنگ نہیں کرواتے۔ کیوں نہیں کرواتے؟ کہ اس کی پرائز ہی بہت زیادہ ہے۔ وہ کہتے ہیں جتنے پیسے یہاں پہ ڈینٹنگ پینٹنگ کو دینے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ آدمی گاڑی اور لے لے، اس کو پھینک دیں، اور اس طرح وہ گاڑیاں پھینکی جاتی ہیں۔ تو اگر آپ کم پیسوں میں یہ کام کر سکتے ہیں اور آپ کو کام آتا ہے تو یہ کام ختم ہونے والا نہیں ہے۔ جہاں مرضی یورپ کے اندر یہ جتنے کام میں نے 3-4 کام جو بتائے ہیں لیڈیز کے لیے اور جینٹس کے لیے، یورپ کے اندر جہاں بھی چلے جائیں گے، اگر آپ کو یہ کام آتا ہے تو آپ پیسوں کے اندر کھیلیں گے، اور جتنا کام کرنا چاہیں آپ کے پاس کام ختم نہیں ہوگا۔ تو مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو میری پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہو اسے لائک اور سبسکرائب کر دیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔